बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ एजाज अली और खुशामदीद कहता हूँ आपके अपने चैनल सबक कहानी में। आज फिर हाजिर हुआ हूँ दूसरा हिस्सा लेकर। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं आज की कहानी की तरफ। कमरदवान के प्याले में कोई मिलावट न थी। उसने प्याला पिया लेकिन सोया नहीं। लड़की आकर उससे रगबत भरी बातें करती रही और उसका शोहर मुर्दे की तरह पड़ा रहा। जब वो जागा तो उसने किराएदार को बुलाकर कहा, मेरा घर खाली कर दे, मुझे इसकी ज़रूरत है। उसने खाली कर दिया और कमरदवान उसमें रहने लगा। पहली रात जौहरी उसके घर गया और जब सोने का वक्त आया तो अपने घर चला आया। दूसरे दिन लड़की ने मामार को बुलाकर कहा कि मेरे घर से दूसरे घर तक सुरंग बना दे। कमरदवान को इसकी खबर भी न हुई और लड़की 2 थैलियां माल की लेकर उसके पास पहुंच गई। कमरदवान ने पूछा, तू किधर से आ गई? उसने सुरंग की तरफ इशारा किया। फिर सुबह तक उसके साथ बैठी हंसी मजाक करती रही और कहा, अब जाकर मैं उसे जगाती हूँ ताकि वो दुकान पर जाए। तू मेरी राह देखियो, मैं अभी लौट कर आती हूँ। लड़की ने जाकर अपने शौहर को जगाया। उसने वजू करके नमाज पढ़ी और दुकान चला गया। अब लड़की 4 और थैलियां लेकर उसके पास आई और थोड़ी देर बैठ कर रुखसत हो गई और कमरदवान बाजार चला गया। जब वो मगरिब के वक्त लौटा तो उसने देखा कि 10 थैलियां जवाहरात वगैरह की उसके यहाँ रखी हुई हैं। उसके बाद जौहरी घर आया और कमरदवान को अपने घर में ले गए। कनीत ने आकर दोनों को प्याले दिए। जौहरी पीकर सो गया। कमरदवान पर उसका कुछ असर न हुआ क्योंकि उसके प्याले में कोई मिलावट न थी। लड़की आकर उससे हंसी मजाक करने लगी और बहुत कुछ सामान सुरंग के रास्ते उसके घर मुंतकिल कर दिए। तीसरे दिन लड़की ने एक खंजर निकाल कर उसे दिया जो उसके शोहर ने अपने हाथ से बनाया था और जिसकी कीमत उसके ख्याल में 500 दीनार थी। क्योंकि लोग उसे जौहरी से अक्सर मांगते रहते थे, उसने उसे एक संदूक में बंद कर रखा था और किसी के हाथ उसे बेचने पर राजी न होता। यह खंजर उसे देकर लड़की ने कहा कि उसे कमर से लगाकर मेरे शोहर के पास जा और उसे कहियो कि उस्ताद देख, ये खंजर मैंने उसे आज खरीदा है, बता कि मैंने महंगा खरीदा या सस्ता। वो उसे पहचान लेगा लेकिन शर्म के मारे ये नहीं कहेगा कि ये खंजर मेरा है। अगर वो पूछे कि कहाँ से खरीदा और कितने दाम दिए तो कहियो मैंने देखा कि 2 बदकार आपस में मिले। एक ने दूसरे से पूछा कि तू कहाँ था? वो बोला कि मैं अपनी आशना के पास, और जब कभी मैं उसके पास जाता हूँ तो मुझे दरहम दिया करती है, लेकिन आज उसने कहा मेरे पास इस वक्त दरहम नहीं है, लिहाजा ये खंजर ले जा, ये मेरे शोहर का है। मैं उससे ले आया और चाहता हूँ कि उसे बेचूं। मुझे ये खंजर पसंद आया, मैंने 300 दीनार में उसे खरीद लिया। बता, सस्ता खरीदा है या महंगा? उसके थोड़ी बाद उसके पास से चला आइयो और सुरंग के करीब आकर खंजर मुझे वापस दे दीजिए, उसने कहा सर आंखों से। लड़का खंजर लेकर जौहरी के पास पहुंचा और कहा, उसे देख। जौहरी ने अपना खंजर पहचान लिया लेकिन मारे शर्म गए कुछ न बोला। जौहरी ने खंजर हाथ में लेकर पूछा, तूने ये कहाँ से खरीदा? उसने वही जवाब दिया जो लड़की उसे सिखा पढ़ा दिया था। जौहरी बोला, इन दामों ये सस्ता है, उसकी कीमत 500 दीनार है। जौहरी का दिल अंदर से तड़प रहा था। उसने अपना काम बंद कर दिया और सोच में पड़ गया। अगर लड़का उससे 50 लफ्ज कहता तो वो जवाब में महज 1 लफ्ज बोलता। जौहरी की ये हालत देखकर लड़का उठा और जल्दी से घर चला गया। लड़की ने पूछा, जो मैंने तुझसे कहा था तूने किया? उसने जवाब दिया, हाँ। लड़का बोला, उसने कहा कि ये इन दामों सस्ता है, उसकी कीमत 500 दीनार है, लेकिन उसका रंग फक हो गया और मैं उठकर चला आया। लड़की ने उससे खंजर लेकर वहीं रख दिया जहां वो पहले था और बैठ गई। ये तो लड़की का माजरा हुआ। अब उसके शोहर का हाल सुनो। कमरदवान के चले जाने के बाद उसे बड़ी परेशानी और घबराहट हुई। वो अपने दिल में कहने लगा, चलकर खंजर तलाश करना चाहिए ताकि शक दूर हो जाए। वो घर गया और असदे की तरह हाँफता हुआ अपनी बीवी के पास पहुंचा। बीवी ने कहा, मेरे आका, खैरियत तो है? उसने पूछा, खंजर कहाँ है? बीवी बोली, संदूक में है। और फिर सीने कूटने और कहने लगी, हाय मेरे अल्लाह, कहीं तू किसी से लड़ा तो नहीं कि खंजर लेकर उसे मारने जाएगा? उसने कहा, खंजर लाकर मुझे दिखा। बीवी ने कहा, पहले तू कसम खा कि उससे किसी को मारेगा तो नहीं। उसने कसम खाई। बीवी खंजर निकाल कर उसके पास ले आई। वो खंजर उलट पुलट कर देखता और कहता, ये अजीब बात है। बीवी ने पूछा, आखिर क्या बात है? वो बोला, मैंने अपने दोस्त के पास ऐसा ही खंजर देखा है, लेकिन अब उसे देखकर मेरा शुबा जाता रहा। बीवी बोली, शायद तूने मेरी तरफ से बदगुमानी की, मुझे बदकार समझा और ये मैंने उसे खंजर दिया है। जौहरी बोला, हाँ मुझे शक तो हुआ था, मगर खंजर देखने के बाद इत्मीनान हो गया। बीवी ने कहा, मरदूदे, अब तुझ में कोई भलाई बाकी नहीं। जौहरी मुआजरत करने लगा, यहाँ तक कि वो मन गई और जौहरी उठकर दुकान चला गया। दूसरे दिन उसने कमरदवान को अपने शोहर की घड़ी देकर उसके पास भेजा जिसे उसने अपने हाथ से बनाया था, जो लाजवाब थी, और कहा, इससे कहियो कि जिस शख्स को मैंने कल देखा था आज भी देखा। उसके हाथ में ये घड़ी थी। कहने लगा, ये घड़ी खरीदता है? मैंने कहा, उसे कहाँ से लाया? उसने कहा, अपनी आशना के पास से। मैंने उसे 50 दीनार में खरीद लिया, पता ये सस्ती है या महंगी? उसके बाद तू जल्दी से वापस आकर मुझे घड़ी दे दीजिए। कमरदवान ने जौहरी के पास आकर यही बातें की। उसने कहा, यह घड़ी 700 दीनार की है, और फिर शक में पड़ गया। हाँफता हुआ अपनी बीवी के पास पहुंचा और कहा, मेरी घड़ी कहाँ है? उसने घड़ी निकाल कर दिखाई। जौहरी लाहौला पढ़ने लगा और बीवी से कहा, पहले मैं अपने दोस्त ताजिर के पास अपना खंजर देखा
और फिर घड़ी, दोनों मेरी ही बनाई हुई चीजें हैं। उनका जवाब बसरे भर में किसी के पास नहीं। क्या बताऊं, उसने ये बातें की जिनसे मुझे रंज पहुंचा। मेरी अकल दंग हो गई और खुदा जाने मेरे ऊपर क्या गुजरी। बीवी ने कहा, तेरी तमाम बातों का मकसद ये है कि मैं उस ताजर की दोस्त और आशना हूँ। तूने मुझे खायन ठहराया और मुझसे पूछने आया। अगर तूने मेरे पास अपनी घड़ी और खंजर देख न लिया होता तो तुझे मेरी खयानत का यकीन आ जाता। तेरी इस बदगुमानी की वजह से अब मैं न तेरी रोटी खाऊंगी, न तेरा पानी पीऊंगी, और तेरी सोहबत को हराम समझूंगी। चोर उसे मनाने लगा, वो फिर मन गई और चोर पशिमान होकर दुकान चला गया। कभी शक करता कभी यकीन। शाम के वक्त वो अकेला कमर जमान के बगैर घर आया। लड़की ने पूछा, कमर जमान कहाँ है? उसने जवाब दिया, अपने घर में। लड़की बोली, क्या तुम दोनों की दोस्ती ठंडी पड़ गई? चोर ने कहा, वल्लाह इन बातों से मैं उससे नफरत करने लगा हूँ। लड़की बोली, जा और मेरी खातिर उसे ले आ। चोरी उठकर उसके घर गया, अपना सामान वहां फैला पड़ा देखा। उसके दिल में आग भड़कने लगी, आहें भरने लगा। कमर जमान ने पूछा, तू किस सोच में पड़ा हुआ है? लेकिन मारे शर्म के उसने कुछ न कहा और उससे अपने घर चलने को कहा। उसने जवाब दिया, मैं तेरे घर नहीं जाऊंगा, मुझे यही रहने दे। जोरी ने उसे कसम दी और अपने घर ले गया। दोनों ने खाना खाया और थोड़ी देर तक जागते रहे। अगर कमर जमान उससे 100 लफ्ज कहता तो वो 1 लफ्ज में जवाब देता। उसके बाद कनीज प्याले लाई। जोरी पीकर सो गया और लड़का जागता रहा। लड़की उसके पास आई और कहने लगी, देखा तूने इस सींगदार को कि वो पड़ा सो रहा है? उसे औरतों के छल फरेब की बिल्कुल खबर नहीं। मैं उसके साथ अब ऐसी चाल चलूंगी कि वो मुझे तलाक देने पर मजबूर हो जाएगा। कल मैं कनीज का भेस बदल कर तेरे साथ दुकान चलूंगी। तू कहियो कि उस्ताद, आज मैं यसरजिया के सराय गया था, वहां उस कनीज को 1000 दिनार में मोल लिया है। देख के इन दामों सस्ती है या महंगी। उसके बाद मेरा चेहरा और सीना खोलकर उसे दिखा दीजिए, फिर मुझे अपने घर वापस ले आइयो। मैं सुरंग में से होकर अपने घर चली जाऊंगी और इस आखिरी चाल का नतीजा देखूंगी। दोनों ने रात बड़े मजे में गुजारी। सुबह होते ही लड़के अपने कमरे में चली गई। कनीज ने आकर अपने आका और कमर जमान को जगाया। दोनों ने उठकर वजू किया, फजर की नमाज पढ़ी, नाश्ता उड़ाया, कहवा पिया। जोहरी दुकान चला गया और कमर जमान अपने घर। इतने में लड़की कनीज का भेस बदले सुरंग में से निकल उसके पास आई। वो पहले थी भी कनीज ही और कमर जमान के साथ दुकान चली। वहां पहुंचकर कमर जमान ने जोहरी को सलाम किया और बैठकर कहने लगा, उस्ताद, आज मैं शहर के गर्ज से यसरजिया की सराय गया था। एक दलाल के साथ इस कनीज को देखा, मुझे पसंद आई और मैंने 1000 दिनार में मोल ले लिया। मैं चाहता हूं तू उसे देख कर बता कि ये सौदा सस्ता है या महंगा। इतना कहकर उसने उसका चेहरा खोल दिया। जोहरी ने देखा कि वो उसकी बीवी है, खूब बनी ठनी, सुरमा और मेहंदी लगाए, जिस तरह के उसके घर में बनी ठनी रहती है। उसके चेहरे, लिबास और गहने से जो उसने खुद बनाया था, वो उसे बिल्कुल पहचान गया कि उसकी नज़र उन अंगूठियों पर भी पड़ी जो उसने हाल में कमर जमान के लिए बनाई थी, और उसे हर तरह से यकीन हो गया कि वो उसकी बीवी है। उसने पूछा, कनीज तेरा नाम क्या है? उसने कहा, हलीमा। यही उसकी बीवी का नाम था। अब उसने जवान से पूछा, तूने इसे कितने में खरीदा है? लड़का बोला, 1000 दिनार में। जोरी ने कहा, इन दामों में वो मुफ्त है, क्योंकि महज इसकी अंगूठी, लिबास और दूसरे गहने की कीमत इससे ज्यादा है। जवान बोला, तूने मेरा सौदा पसंद किया, खुदा तुझे नेकी दे। अब मैं अपने घर जाता हूँ। और लड़की को साथ ले अपने घर चला गया और लड़की सुरंग में से होकर अपने घर चली गई। ये तो लड़की के साथ पेश आया। उधर जोहरी के दिल में आग के शोले भड़कने लगे। उसने अपने दिल में कहा, मैं अभी जाकर अपनी बीवी को देखता हूँ। अगर वो घर में है तो ये कनीज उसकी हम शक्ल है, और अगर वो घर में नहीं तो वो जरूर मेरी बीवी है। उठकर घर गया, देखा कि उसकी बीवी वही लिबास और गहना पहने बैठी हुई है। हाथ पर हाथ मारकर लाहौला पढ़ने लगा। बीवी बोली, तुझे जनून तो नहीं हो गया? उसने कहा, हमारा दोस्त ताजिर एक कनीज खरीद कर लाया था। उसका कद भी तुझसा था, बुलंदी भी तुझसी, नाम भी तेरा ही और लिबास भी यही था। मैंने उसे देखकर गुमान किया कि तू ही है। काश मैं उस ताजिर से न मिला होता, क्योंकि उसने मेरी खुशी मिट्टी में मिला दी है और मेरे दिल में शक पैदा कर दिया है। बीवी बोली, मेरा चेहरा खूब गौर से देख, मुमकिन है मैं ही उसके साथ हूँ और वो मेरा आशना हो। जोहरी बोला, तू ये क्या कहती है? मेरे ख्वाबो ख्याल में भी ये नहीं आता कि तू ऐसी हरकत करे। उसके बाद बीवी ने कहा, मैं यही बैठी रहती हूँ, तू जाकर उसका दरवाजा खड़का और किसी चार से फौरन अंदर चला जा। अगर तूने उसके पास किसी कनीज को देखा तो मेरे मुसाबे होगी, और किसी कनीज को देखा तो वो कनीज में ही हूँ और तेरा शुबा बजा होगा। उसने कहा, यह ठीक है। वो वहां से चल दिया। उधर उसकी बीवी सुरंग में से होकर कमर तमान के पास पहुंची, उसे सारा माजरा बयान किया और कहा, फौरन दरवाजा खोलकर उसे मेरी सूरत दिखा दे। उसने दरवाजा खोलकर जोहरी को अंदर बुला लिया। जोहरी ने देखा कि उसकी बीवी वहां बैठी हुई है। बीवी ने उठकर उसके और कमर जमान के हाथ चूमे। जोहरी देर तक उसे देखता और उससे बातें करता रहा। देखा कि उस कनीज और उसकी बीवी में कोई फर्क नहीं। अपने दिल में कहने लगा, खुदा जो चाहे पैदा कर। अब उसकी हैरानी परेशानी और बढ़ गई। वो फौरन अपने घर वापस गया। देखा कि उसकी बीवी वहां बैठी हुई है, क्योंकि वो सुरंग में से होकर उससे पहले घर पहुंच गई थी। और जब वो आया तो कहने लगी, तूने क्या देखा? चोर ने कहा, वो अपने आका के पास थी और तेरी हम शक्ल। बीवी बोली, जा अपनी दुकान, मेरी तरफ से तू काफी बदगुमानी कर चुका। चोर बोला, मेरा कसूर माफ कर। बीवी ने कहा, खुदा तुझे माफ करे। उसके बाद उसने अपनी बीवी को दाएं बाएं लिपटाया और दुकान चला गया।
बीवी 4 थैलियां लेकर सुरंग के रास्ते से कमरदमान के पास पहुंची और कहा, जल्दी से सफर की तैयारी कर और माल ले चलने का इंतजाम कर। कमरदमान ने बाजार जाकर खच्चर खरीदे, एक तख्त रवान तैयार कराया, गुलाम और हिजड़े मोल लिए और सबको शहर के बाहर पहुंचाकर लड़की के पास आया और कहा, मैं अपना काम पूरा कर चुका हूँ। लड़की बोली, मैं भी उसका सारा माल मता लेकर तेरे पास आ गई हूँ। उसके पास एक तिनका तक नहीं छोड़ा है। ए मेरे प्यारे, ये सब तेरी मोहब्बत की वजह से है। मैं अपने शोहर को 1000 बार तुझ पर कुर्बान करती हूँ, लेकिन तुझे चाहिए कि जाकर उससे रुखसत हो और कहे कि मैं 3 दिन के बाद सफ़र करने वाला हूँ। जो कुछ किराया मेरी तरफ निकलता हो उसका हिसाब कर ले ताकि मैं अदा कर दूँ। जो कुछ वो जवाब मुझसे आकर कही। मैं तो आजिज़ आ गई हूँ और लाख कोशिश की कि वो मुझे तलाक दे दे, लेकिन वो और ज़्यादा मुझसे मानूस होता जाता है। अब सिवा इसके चारा नहीं कि मैं तेरे वतन चली चलूँ। कमरदमान ने कहा, काश ये ख्वाब सही निकले। उसने दुकान पर जाकर कहा, उस्ताद, मैं 3 दिन के बाद सफ़र करने वाला हूँ और तुझसे रुखसत होने आया हूँ। किराए का हिसाब कर ले ताकि मैं बेबाक कर दूँ। जौहरी ने कहा, तू ये क्या बातें करता है? एहसान तो तेरा मेरे ऊपर है। मैं घर का किराया हरगिज़ न लूँगा, लेकिन तूने सफ़र का नाम लेकर मुझे उदास कर दिया। अगर मेरे ऊपर यह हराम न होता तो मैं तुझे तेरे वतन जाने से रोक लेता। ये कहकर वो गले मिले और दोनों बेहद रोए और जौहरी दुकान बंद करके उसे रुखसत करने चला गया। जब वो कमरदमान के घर पहुंचा तो देखा कि बीवी वहां मौजूद है। फिर अपने घर गया तो उसे वहां पाया। 3 दिन तक यही हालत रही। उसके बाद लड़की ने कहा कि जौहरी का सारा माल और फर्श फिरोश तो मैंने यहाँ मुंतकिल कर दिया है। मैं वो कनीज बाकी रह गई है जो तुम्हारे लिए रात को शराब लाती है। मैं उसे छोड़ नहीं सकती, वो मेरी रिश्तेदार है। मैं उसे चाहती हूँ और वो मेरी राजदार भी है। मैं उस पर नाराज़ होंगी, उसे मारूंगी और जब मेरा शोहर आएगा तो उससे कहूंगी कि मैं इस कनीज का मुंह नहीं देखना चाहती और उसके साथ एक घर में नहीं रहना चाहती। उसे ले जाकर बेच डाल। वो उसे बेचने ले जाए तो तू उससे खरीद लीजिए ताकि हम उसे अपने साथ ले चलें। अब उसने कनीज को मारा। शोहर आया तो उसे रोता देखकर सबब दरियाफ्त किया। उसने कहा, मेरी आका ने मारा है। जौहरी ने बीवी से पूछा कि अब इस मरदूद कनीज ने क्या खता की, तूने उसे मारा? उसने जवाब दिया, मैं तुझसे सिर्फ एक बात कहना चाहती हूँ, वो ये है कि मैं इस कनीज का मुंह नहीं देखना चाहती। उसे ले जाकर बेच डाल वरना मुझे तलाक दे दे। जौहरी ने कहा, मैं हरगिज़ तेरी मुखालफत न करूँगा। उसे अभी बेच आता हूँ। वो उसे बेचने चला तो राह में कमरदमान मिला। इस असना में लड़की सुरंग में से होकर कमरदमान के पास पहुंची और कबल उसके कि वो जौहरी के पास जाए उसने लड़की को तख्त रवान पर सवार कर दिया। जब वो जौहरी के पास पहुंचा और उसके साथ उसने कनीज को देखा तो कहा, ये क्या? जौहरी बोला, ये मेरी कनीज है जो हमें शराब पिलाया करती थी, लेकिन उसने अपने आका को नाराज कर दिया है। उसने मुझे हुक्म दिया है कि मैं उसे बेच डालूं। जवान ने कहा, मेरे हाथ बेच डाल, उसकी वजह से मुझे तेरी याद आती रहेगी और मेरी कनीज हलीमा की खिदमत करे। जौहरी बोला, बहुत खूब, ले जा। जवान ने कहा, कितने में? जौहरी बोला, तुझसे कुछ ना लूंगा, तेरा मेरे ऊपर एहसान है। उसने मंजूर कर लिया और लड़के से कहा, अपने आका का हाथ चूम। लड़की ने तख्त रवान से उतरकर उसका हाथ चूमा और फिर सवार हो गई। जौहरी उसे देखता रहा। कमरदमान ने कहा, उस्ताद उबैद, मैं तुझे खुदा का सुबर्द करता हूँ, हमारा हिसाब किताब बेबाक है। जौहरी बोला, खुदा बेबाक करे और तुझे सही सलामत घर वालों से मिला। गर्ज के उससे रुखसत होकर वो रोता हुआ दुकान पर पहुंचा। उसे कमरदमान से छुटने का अफसोस था, साथ ही इस बात की खुशी भी थी कि वो चला गया और बीवी के बारे में उसका शक सही न निकला। उधर लड़की ने कमरदमान से कहा, अगर तुझे सलामती मंजूर है तो आम रास्ते से न चलिए। कमरदमान उस रास्ते से रवाना हुआ जिधर से लोग अमूमन आते जाते न थे। चलते चलते मिस्र की सरहद पर पहुंचा और वहां प्यादे के हाथ बाप को खत भेजा। बाप ताजरों के साथ बाजार में बैठा हुआ था कि प्यादा पहुंचा। उसने पूछा, तुम में से अब्दुर्रहमान नामी ताजिर कौन है? लोगों ने कहा, तेरा उससे क्या काम है? वो बोला, मैं उसके बेटे का खत लाया हूँ और मैंने उसे अरिश के पास छोड़ा है। यह सुनकर अब्दुर्रहमान खुश हो गया। दूसरे ताजरों ने भी खुश होकर उसे मुबारकबाद दी। उसने खत लेकर पढ़ा कि कमरदमान की तरफ ताजिर अब्दुर्रहमान के नाम, तुझ पर और तमाम ताजरों पर सलाम पहुँचे। खुदा का शुक्र कि मैं भी बाखैरियत हूँ। मैंने खरीदो फरोख्त की, कमाया और सही सलामत लौट कर आ रहा हूँ। यह पढ़ते ही वो खुशियाँ मनाने लगे। दावतें और गाना बजाना होने लगा। जब उसका बेटा सालिया पहुंचा तो बाप और तमाम ताजर उसके इस्तकबाल के लिए गए और उससे मिले। बाप उसके गले लिपट गया, उसे सीने से लगा लिया और रोते रोते बेहोश हो गया। होश आया तो कहा, बेटा मुबारक हो, आज का दिन खुदा ने हमें तुझसे मिलाया। और अब ताजरों ने भी बढ़कर उसे सलाम किया। देखा कि उसके साथ बहुत सामान, नौकर चाकर, एक तख्त रवां है। उन्हें साथ लेकर वो उसके घर पहुंचे। लड़की तख्त रवां में से उतरी। बाप ने देखा कि वो इंसान क्या फितना है। उसे एक महल में उतारा, गोया वो खजाना थी जो तिरस्मात से निकली थी। माँ भी उसे देखकर फरीफ्ता हो गई, समझी कि वो कोई शहजादी है। खुश हुई और पूछा कि तू कौन है? उसने कहा, तेरी बहू हूँ। माँ ने कहा, तो फिर हमें इस खुशी में जश्न मनाना चाहिए। ये तो लड़के का किस्सा हुआ। अब अब्दुर्रहमान का माजरा सुनो। जब सब लोग चले गए तो उसने बेटे के पास आकर पूछा, ये कनीज कौन है और तूने उसे कितने में मोल लिया? उसने जवाब दिया, ये कनीज नहीं, ये वही लड़की है जिसकी वजह से मुझे परदेश जाना पड़ा और जिसका जिक्र दरवेश ने किया था। दरवेश से उसका जिक्र सुनते ही मेरे दिल में मोहब्बत की आग भड़क उठी थी। मैंने उसी के खातिर सफ़र किया। रास्ते में बदुओं ने मेरा सामान लूट लिया।
اور میرے کپڑے اتار لیے۔ میں اکیلا بصرے پہنچا اور میرے ساتھ یہ ماجرا پیش آیا۔ باپ نے پوچھا ان تمام باتوں کے بعد تو نے اس سے شادی کی یا نہیں؟ لڑکا بولا نہیں، لیکن اس سے میں نے وعدہ کر لیا ہے۔ باپ نے کہا اب تو اس سے شادی کرنا چاہتا ہے؟ اس نے کہا اگر تو اجازت دے گا تو کر لوں گا ورنہ نہیں۔ باپ بولا اگر تو اس سے شادی کرے گا تو دنیا اور آخرت دونوں میں تیرا میرا ساتھ نہیں۔ اس نے اپنے شوہر کے ساتھ یہ حرکت کی ہے تو تیرے ساتھ بھی یہی حرکت کرے گی۔ یہ دغا باز ہے اور دغا باز پر کوئی بھروسہ نہیں۔ اگر تو نے میرا کہنا مان لیا تو میں اس سے خوبصورت لڑکی تلاش کر دوں گا جو پاک صاف ہو، اور ایسا جشن مناؤں گا کہ کبھی نہ منایا گیا ہو۔ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ فلاں شخص نے فلاں کی بیٹی سے شادی کی ہے۔ اس سے بہتر ہے کہ وہ کہیں کہ اس نے ایک کنیز سے شادی کی جس کا حسب نسب معلوم نہیں۔ قمردمان نے کہا اگر یہ بات ہے تو میں اس سے شادی نہیں کروں گا۔ یہ سن کر باپ نے قمردمان کو پیشانی چومی اور کہا تو واقعی میرا بیٹا ہے، تیری جان کی قسم میں تیری شادی ایسی لڑکی سے کروں گا جس کا جواب نہ ہوگا۔ اب عبد الرحمن نے جوہری عبید کی بیوی اور اس کی کنیز کو ایک اونچے محل میں اتارا اور ان کے ساتھ ایک کالی کنیز کو رکھا جو انہیں کھانا پینا پہنچا، اور کہلا بھیجا کہ تو اور تیری کنیز یہیں بند رہیں گی جب تک کہ میں تجھے کسی کے ہاتھ بیچ نہ ڈالوں۔ اگر تو نے یہ نہ مانا تو میں تجھے اور تیری کنیز دونوں کو قتل کر دوں گا، کیونکہ تو نے خیانت کی ہے اور تجھ میں کوئی بھلائی نہیں۔ اس نے جواب دیا جو تیرا جی چاہے کر، میں اس کی مستحق ہوں۔ انہوں نے دروازے میں قفل ڈال دیا اور اپنی بیوی سے کہا کہ سوا کالی کنیز کے ان کے پاس کوئی نہ جائے اور وہ بھی محض محراب میں سے انہیں کھانا پینا دے۔ اب وہ وہاں رہنے لگی، دن رات روتی اور پشیماں ہوتی کہ میں نے اپنے شوہر کے ساتھ کیا کیا۔ یہ تو اس کا قصہ ہوا، اب عبد الرحمن کا ماجرا سنو۔ اس نے کٹنیوں کو ہر طرف روانہ کر دیا۔ جب وہ کسی خوبصورت لڑکی کو دیکھتی تو انہیں معلوم ہوتا کہ ایک اور لڑکی اس سے بھی زیادہ حسین ہے، یہاں تک کہ وہ شیخ الاسلام کے گھر پہنچی، دیکھا کہ اس کی بیٹی جوہری عبید کی بیوی سے 1000 درجے بہتر ہے۔ آ کر عبد الرحمن کو خبر کی۔ عبد الرحمن اور دوسرے بڑے آدمی اس کے باپ کے پاس پیغام لے کر پہنچے۔ نکاح نامہ تیار ہو گیا اور دعوتیں شروع ہو گئی۔ پہلے دن فقیہوں کو بلایا گیا اور میلاد شریف ہوا۔ دوسرے دن تمام تاجر مدعو کیے گئے۔ ہر روز گانے بجانے والے آتے گاتے بجاتے، روزانہ ایک خاص طبقے کی دعوتیں ہوتی۔ 40 دن تک یہی رنگ رہے۔ عبد الرحمن اور اس کا بیٹا بیٹھ کر تماشا دیکھتے کہ اس جشن کا جواب نہیں۔ آخری دن دور اور نزدیک کے فقیروں اور مسکینوں کو دعوت دی گئی اور وہ آ کر دعوت میں شریک ہونے لگے۔ اتنے میں کیا دیکھتے ہیں کہ شیخ عبید بھی فقیروں کے ساتھ داخل ہوا۔ اس کے چہرے سے سفر کے آثار نمودار تھے، وہ ننگا اور تھکا ہارا تھا۔ قمردمان نے اسے دیکھ کر پہچان لیا اور باپ سے کہا کہ اس فقیر کو ملاحظہ کیا جو ابھی دروازے سے داخل ہوا ہے؟ اس نے دیکھا کہ ایک شخص پھٹے پرانے کپڑے پہنے آیا ہے جن کی قیمت 2 درہم ہوگی۔ اس کا چہرہ زرد اور اس پر گرد پڑی ہوئی ہے۔ عبد الرحمن کے بیٹے نے اسے کہا کہ اس فقیر کو دیکھا تو اس نے پوچھا بیٹا یہ کون ہے؟ انہیں جواب دیا جو عورت ہمارے ہاں قید ہے اس کا شوہر استاد عبید جوہری یہی ہے۔ اس کے آنے کا سبب یہ تھا کہ جس وقت وہ قمردمان سے رخصت ہو کر دکان پر گیا تو وہ دن بھر کام کرتا رہا۔ شام کو دکان میں قفل ڈال کر گھر گیا، دروازے پر ہاتھ رکھا ہی تھا کہ وہ کھل گیا۔ اندر جا کر دیکھا کہ نہ اس کی بیوی ہے نہ سامان، اور گھر بری حالت میں پڑا ہوا ہے۔ گھر کو خالی دیکھ کر وہ ادھر ادھر پاگلوں کی طرح پھرنے لگا، کوئی نظر نہ آیا۔ کوٹڑی کھولی تو اس کا سارا سامان غائب تھا۔ اب اس کے ہوش و حواس اڑ گئے اور اس کی سمجھ میں آ گیا کہ اس کی بیوی ہی یہ چالیں چلتی تھی، یہاں تک کہ اسے دھوکہ دے کر چل دی۔ لیکن اس نے یہ راز کسی سے نہ کہا تاکہ دشمن اس کا مذاق نہ اڑائیں اور دوستوں کو تکلیف نہ پہنچے۔ اپنے دل میں کہنے لگا کہ اس رسوائی کو آشکار نہ کرے بلکہ جو کچھ کر سکتا ہے کرے۔ اس نے گھر میں قفل لگایا، دکان جا کر اسے اپنے ایک کاریگر کے سپرد کیا اور کہا میرے دوست تاجر نے مجھے دعوت دی ہے کہ میں اس کے ساتھ مصر چل کر سیر کروں اور اپنی بیوی کو بھی لے چلوں۔ اگر حاکم دریافت کرے تو کہیو کہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ حج کرنے گیا ہے۔ اس کے بعد اس نے چند چیزوں کو بیچ کر اونٹ، کھچر اور غلام و کنیزیں خریدی۔ ایک کنیز کو تخت رواں میں بٹھایا اور 10 دن کے بعد دوست احباب سے رخصت ہو کر بصرے روانہ ہو گیا۔ لوگوں کو یہی معلوم تھا کہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ حج کرنے گیا ہے۔ وہ خوش ہو گئے کہ ہر جمعے کو مسجدوں اور گھروں میں بند رہنے سے انہیں چھٹکارا ملا۔ بات تو یہ کہتے تھے کہ خدا پھر اسے بصرے نہ لائے ورنہ ہم پھر جمعے کو مسجدوں اور گھروں میں بند رہا کریں گے۔ بعض کہتے کہ بصرے والوں کی بددعا کی وجہ سے وہ سفر سے لوٹے گا ہی نہیں۔ بعض کہتے کہ اگر وہ لوٹا بھی تو خراب حال ہو کر لوٹے گا۔ جب جمعے کا دن آیا تو دستور کے مطابق شہر میں ڈنڈورا پیٹا گیا کہ لوگ نماز سے 2 گھنٹے پہلے مسجدوں میں چلے جائیں یا گھروں میں چھپ رہیں، اور کتے بلیاں بھی بند کر دی جائیں۔ یہ سن کر لوگ حیران پریشان ہو گئے۔ حاکم کے پاس دربار میں جا کر کہا کہ جوہری تو اپنی بیوی کو لے کر حج کرنے گیا ہے، اب ہمیں کس لیے بند کیا جاتا ہے؟ حاکم بولا کیا وہ دغاباز چلا گیا اور مجھے خبر تک نہیں؟ اگر وہ واپس آ گیا تب بھی تمہیں پھر تکلیف نہ دی جائے گی۔ جاؤ اپنی دکانوں پر اور خرید و فروخت کرو۔ یہ تو حاکم اور بصرے والوں کا ماجرا ہوا۔ اب جوہری عبید کا قصہ سنو۔ 10 مرحلے طے کرنے کے بعد اس پر وہی گزری جو قمردمان پر بصرے میں داخل ہوتے وقت گزری تھی۔ بدوؤں نے اس پر حملہ کر کے اس کے کپڑے لتے اتار لیے، جو کچھ اس کے پاس تھا چھین لیا، اور وہ مردہ بن کر لیٹ گیا۔ جب بدو چلے گئے
تو اٹھ کر آگے چلا اور چلتے چلتے ایک شہر میں پہنچا جہاں لوگوں نے اسے کچھ پھٹے پرانے کپڑے دے دیے تاکہ وہ اپنی شرمگاہ ڈھک سکے۔ اب وہ شہر پر شہر بھیک مانگنے لگا۔ ایک مصری نے اسے کہا کہ اے فقیر، آج ایک جگہ جشن منایا جا رہا ہے، وہاں جا کر کھا پی، اس وقت فقیروں اور مسکینوں ہی کی باری ہے۔ جوہری بولا مجھے معلوم نہیں کہ وہ کہاں ہے۔ مصری نے کہا میرے ساتھ چل، میں تجھے دکھا دوں گا۔ وہاں پہنچا تو قمر زمان کی نظر اس پر پڑی، وہ اسے پہچان گیا اور اس نے اپنے باپ سے کہا۔ باپ بولا بیٹا اس وقت وہ بھوکا ہے، پہلے اسے کھا پی لینے دے، پھر ہم اسے بلائیں گے۔ وہ کھا پی کر باہر جانے لگا تو قمر زمان کے باپ نے ایک شخص کو اس کے پیچھے دوڑایا۔ اس نے جا کر کہا اے پردیسی، تاجر عبد الرحمن تجھے بلا رہا ہے۔ انہوں نے کہا یہ تاجر کون ہے؟ پیادے نے کہا جس کے ہاتھ جشن ہو رہا ہے۔ جوہری لوٹ پڑا اور وہ سمجھا کہ تاجر مجھے انعام دے گا۔ جو ہی جوہری عبد الرحمن کے پاس پہنچا اور قمر زمان سے چار آنکھیں ہوئی تو وہ مارے شرم کے بدحواس ہو گیا۔ قمر زمان اٹھ کر اس سے لپٹ گیا، سلام کیا اور دونوں داڑھیں مار مار کر رونے لگے۔ اس کے بعد اس نے جوہری کو اپنے پہلو میں بٹھایا۔ باپ نے کہا اے ناسمجھ دوست، اس طرح نہیں ملا کرتے۔ اسے حمام بھیجا اور اس کی شان کے لائق اسے کپڑے پہنا، اس کے بعد بیٹھ کر باتیں کر۔ تاجر نے ایک نوکر کو آواز دی اور کہا اسے حمام لے جا۔ اس نے اس کے لیے ایک پوشاک بھیجی جس کی قیمت 1000 دینار بلکہ اس سے بھی زیادہ ہوگی۔ اسے پہن کر وہ ایسا معلوم ہونے لگا جیسے تاجروں کا شاہ بندر۔ جب وہ حمام میں تھا تو لوگوں نے قمر زمان سے پوچھا کہ یہ کون ہے اور تو اسے کہاں سے جانتا ہے؟ اس نے جواب دیا یہ میرا دوست ہے، اس نے مجھے اپنے گھر میں رکھا اور مجھ پر بڑے احسان کیے۔ وہ امیر کبیر ہے، اس کا پیشہ جوہری کا ہے اور بصرے کا حاکم مجھ سے بڑی محبت کرتا ہے۔ مجھے اس کے آگے شرم آتی ہے کہ اس کے احسانوں کے مقابلے میں اس کے ساتھ کچھ کر سکتا۔ انہوں نے کہا ہم سب اس کا واجبی احترام کریں گے، لیکن ہم جاننا چاہتے ہیں کہ وہ مصر کس لیے آیا ہے اور اس کا یہ برا حال کیوں ہوا۔ جوان بولا قضا قدر کی رسی میں جکڑا ہوا ہے اور جب تک وہ اس دنیا میں رہتا ہے آفتیں اس کا پیچھا نہیں چھوڑتی۔ اب قمر زمان نے اپنی کہانی شروع کی کہ جب میں بصرے پہنچا تو میری حالت اس سے بھی زیادہ بری تھی۔ وہ تو کم از کم پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے ہے، میرے پاس تو اپنی شرمگاہ چھپانے کے لیے بھی کوئی کپڑا رتا نہ تھا۔ میرا ایک ہاتھ آگے تھا اور ایک پیچھے، سوا خدا اور اس شخص کے کسی نے میری مدد نہ کی۔ جب بدو میرے کپڑے لتے اور سامان لے کر چل دیے تو میں بالکل ننگا بصرے میں داخل ہوا۔ اسی شخص نے مجھے پہننے کے لیے کپڑے دیے اور گھر رہنے کو، اور جو کچھ بھی میں لے کر آیا ہوں وہ خدا اور اس کی بدولت ہے۔ جس وقت میں مال و دولت لے کر خوش خوش اپنے وطن لوٹا ہوں تو وہ بڑی اچھی حالت میں تھا۔ شاید اس کے بعد اس پر کوئی بلا نازل ہوئی ہے کہ وہ اپنا ملک اور وطن چھوڑ کر یہاں آیا ہے، اور غالباً راہ میں اس پر بھی وہی گزری ہے جو مجھ پر گزری تھی۔ وہ یہی باتیں کر رہے تھے کہ استاد عبید آ گیا۔ سب نے اٹھ کر اسے سلام کیا اور صدر میں بٹھایا۔ قمر زمان نے کہا دوست آج کا دن مبارک ہے، مجھ پر اشک نہ کھا، کیوں یہی میرے ساتھ بھی ہوا تھا۔ اگر بدو نے تیرا مال چھین لیا ہے تو غم نہ کر، تیرے جسم سے بلا اتر گئی۔ میں بھی تیرے شہر میں ننگا پہنچا تھا اور تو نے مجھے پہننے کے لیے کپڑے دیے، میری عزت کی اور مجھ پر بڑا احسان کیا۔ میں تجھے اس کا بدلہ دوں گا، بلکہ اس سے بھی زیادہ۔ میرے پاس بیٹھنے کے بعد غم کس بات کا، خوش ہو۔ اسی طرح وہ اس کی دل دہی کرتا رہا اور اسے بات کرنے کا موقع نہ دیا کہ کہیں وہ اپنی بیوی کا ذکر نہ کر بیٹھے۔ جوہری سمجھ گیا، وہ بھی کچھ نہ بولا۔ پھر قمر زمان اور اس کا باپ جوہری کو لے کر اندر گئے، اسے تنہائی میں باتیں کی اور کہا ہم نے عمدن تجھے باتیں کرنے سے روکا ورنہ تیری اور ہماری دونوں کی فضیحت ہو جاتی۔ اب ہم اکیلے ہیں، بتا کہ تجھ میں، تیری بیوی اور میرے بیٹے میں کیا ماجرا پیش ہے۔ جوہری نے سارا قصہ شروع سے لے کر آخر تک سنا دیا۔ جب وہ ختم کر چکا تو عبد الرحمن نے پوچھا اس میں خطا تیری بیوی کی ہے یا میرے بیٹے کی؟ جوہری بولا تیرا بیٹا بالکل قصوروار نہیں، مردوں کو تو ہمیشہ عورتوں کی طرف کشش ہوتی ہے، لیکن عورتوں کا فرض ہے کہ وہ مردوں سے بچتی رہے، لہذا خطا میری بیوی کی ہے کیونکہ اس نے مجھے دھوکہ دیا اور میرے ساتھ یہ حرکت کی۔ تاجر اٹھ کر اپنے بیٹے کے پاس گیا اور کہا میں نے اس کی بیوی کے بارے میں معلوم کر لیا ہے کہ وہ دغا باز ہے، لیکن میں جاننا چاہتا ہوں آیا جوہری میں عزت اور انسانیت ہے یا وہ بھی کٹنا ہے؟ بیٹے نے کہا تو یہ کیسے معلوم کرے گا؟ تاجر بولا میں اس سے کہوں گا کہ وہ اپنی بیوی سے صلح کر لے، اگر وہ صلح کرنے پر راضی ہو گیا تو میں تلوار سے اس کی گردن اڑا دوں گا اور اس کے بعد اس کی بیوی اور کنیز کو بھی قتل کر ڈالوں گا، کیونکہ کٹنے اور دانیہ کے جینے سے کوئی فائدہ نہیں، اور اگر وہ اس سے الگ ہو جائے گا تو میں اس کی شادی تیری بہن سے کر دوں گا اور جتنا مال تجھے اس سے ملا ہے اس سے زیادہ اسے دوں گا۔ یہ کہہ کر وہ جوہری کے پاس گیا اور کہا استاد عورتوں کے ساتھ زندگی بسر کرنے کے لیے بڑی دریا دلی کی ضرورت ہے، اور جو ان سے محبت کرے اسے نہایت فراخ دلی سے کام لینا چاہیے۔ اپنے حسن و جمال کی وجہ سے مردوں کے ساتھ ناز نخرے کرتی ہیں اور انہیں ستاتی ہیں، خاص کر جب انہیں معلوم ہو جائے کہ ان کے شوہر انہیں چاہتے ہیں۔ جس مرد کا دل بڑا نہ ہو وہ اپنی بیوی کی بری بات دیکھ کر اس کی صحبت ترک کر دیتا ہے۔ عورتوں کے بارے میں کہا گیا ہے اگر وہ آسمان پر ہی کیوں نہ ہوں مردوں کی گردنیں ان کی طرف جھکتی ہے۔ یہ تو تیری بیوی ہے اور تو نے اس کے ساتھ ایک مدت گزاری ہے، تجھے چاہیے کہ اسے معاف کر دے۔ عورتوں کی سمجھ اور دین ناقص ہوتے ہیں، اگرچہ اس نے برا کیا ہے اب وہ توبہ کرتی ہے اور خدا نے چاہا تو وہ پھر ایسا نہ کرے گی، لہذا میری رائے ہے کہ تو اس کے ساتھ صلح کر لے، میں تیرے مال سے زیادہ تجھے دوں گا، اور اگر تو میرے ساتھ رہنا چاہے گا تو بسر و چشم، جہاں تم لوگوں کے لیے ہر طرح سے خوشی ہی خوشی ہے، اور اگر تو اپنے گھر جانا چاہے
تو جو تیری مرضی ہو لے جا، تختر وہاں حاضر ہے، اپنی بیوی اور کنیز اس میں بٹھا کر اپنے وطن چلا جا۔ جوہری نے پوچھا، ہے میرے آقا میری بیوی کہاں ہے؟ انہوں نے کہا فلاں محل میں۔ اس کے پاس جا کر اسے میری طرف سے تسلی دے اور سختی نہ کر۔ جب میرا بیٹا اسے لایا ہے تو وہ اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن میں نے روک دیا، اسے ایک محل میں اتار کر اس میں کفر لگا دیا۔ اپنے دل میں کہا جب اس کا شوہر آئے گا تو میں اسے اس کے سپرد کر دوں گا، کیونکہ وہ حسین ہے۔ اب رہا میرا بیٹا، اس کی شادی میں نے دوسری لڑکی سے کر دی ہے، یہ اسی کا جشن ہے جو منایا جا رہا ہے، اور آج رات اس سے ہم بستر ہوگا۔ لے یہ اس کی کنجی ہے جس میں تیری بیوی ہے، اسے کھول کر اپنی بیوی اور کنیز سے مل اور خوش ہو۔ میں کھانا پینا بھیجتا ہوں، جب تک تو پیٹ بھر کر کھانا کھا لیجیے وہاں سے نہ نکلی۔ جوہری بولا خدا تجھے نیک بدلہ دے، اور کنجی لے کر کچھ چل دیا۔ تاجر سمجھا کہ اسے یہ باتیں پسند آئی، تلوار لے کر چپکے چپکے اس کے پیچھے ہو لیا اور کھڑا ہو کر سننے لگا کہ اس میں اور اس کی بیوی میں کیا باتیں پیش آتی ہیں۔ یہ تو عبد الرحمن کا قصہ ہوا، اب جوہری کے ساتھ کیا ماجرا پیش آیا سنو۔ جب وہ اپنی بیوی کے پاس پہنچا تو دیکھا کہ وہ اس بات پر بلک بلک کر رو رہی ہے کہ قمر زمان نے دوسری شادی کر لی، اور کنیز اس سے کہہ رہی ہے کہ میری آقا میں نے تجھے کتنا سمجھایا کہ اس جوان سے تجھے کوئی بھلائی نہ ملے گی، لیکن تو نے میری بات نہ سنی، اپنے شوہر کا مال تک اسے دے دیا اور گھر بار چھوڑ کر اس کے ساتھ چل دی۔ دیکھا اس نے تجھے کس طرح اپنے دل سے نکال دیا، دوسری شادی کر لی اور تجھے قید کر دیا۔ لڑکی بولی اے ملونہ چپ رہے، اگرچہ اس نے دوسری شادی کر لی ہے لیکن ایک نہ ایک دن اسے ضرور میری یاد آئے گی اور وہ میرے بارے میں دریافت کرے گا۔ میں اپنے دل سے اس کی محبت نہیں نکال سکتی، خواہ میں قید خانے میں مر ہی کیوں نہ جاؤں۔ وہ میرا پیار اور میرے دکھ کی دوا ہے، مجھے امید ہے کہ وہ میری طرف لوٹ کر آ جائے گا۔ جب اس کے شوہر نے اس کی یہ باتیں سنی تو اس کے پاس جا کر کہا، اے دغاباز، تیری امید اس کے بارے میں ایسی ہے جیسی ابلیس کی جنت کے بارے میں۔ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ تجھ میں یہ عیب ہے تو میں تجھے ایک پہر اپنے پاس نہ ٹھہرنے دیتا۔ اب جب کہ مجھے یقین ہو گیا ہے تو لازم ہے کہ میں تیری گردن اڑا دوں، خواہ اس کے بدلے میں قتل ہی کیوں نہ کر دیا جائے۔ یہ کہہ کر اس نے اس کا گلا اس زور سے دبا دیا کہ وہ مر گئی۔ کنیز چلانے لگی کہ ہائے میری آقا۔ جوہری نے کہا، اے چڑیل، قصور سارا تیرا ہے، تجھے معلوم تھا کہ وہ جو کچھ کر رہی ہے لیکن تو نے مجھے خبر نہ کی۔ اس کے بعد اس نے کنیز کا بھی گلا گھونٹ دیا۔ ادھر یہ واردات ہو رہی تھی اور ادھر عبد الرحمن ہاتھ میں تلوار لیے دروازے کے پیچھے کھڑا سن رہا تھا اور دیکھ رہا تھا۔ جب عبید نے دیکھا کہ میں نے تاجر کے گھر میں انہیں مار ڈالا ہے تو اسے طرح طرح کے وہم آنے لگے۔ نتیجے سے ڈرا اور اپنے دل میں کہنے لگا کہ جب تاجر کو معلوم ہوگا کہ میں نے انہیں اس کے محل کے اندر قتل کیا ہے تو ضرور مجھے بھی قتل کر ڈالے گا، لیکن میں خدا سے پناہ مانگتا ہوں میرا خاتمہ ایمان پر ہو۔ اتنے میں تاجر عبد الرحمن اس کے پاس اندر جا پہنچا اور کہنے لگا، ڈر نہیں، تیرا بال بےکانا ہوگا۔ دیکھ یہ تلوار میں اس لیے لایا تھا کہ اگر تو نے صلاح کر لی تو میں تجھے بھی مار ڈالوں گا اور لڑکی کو بھی، لیکن چونکہ تو نے یہ کام کیا ہے لہذا مرحبا مرحبا، اس کے بدلے میں تیری شادی اپنی بیٹی سے کر دوں گا۔ اب تاجر جوہری کو لے کر باہر آیا، مردہ شو کو بلوایا اور یہ خبر مشہور کر دی کہ قمر زمان جو کنیز ساتھ لایا تھا ان کا انتقال ہو گیا ہے۔ لوگ اس کے پاس تعزیت کے لیے آتے اور کہتے کہ تو سلامت رہے، ان کے بدلے خدا تجھے اور دے۔ اس کے بعد دونوں کو غسل دے کر کفن بنایا اور دفن کرایا، کسی کو اصل بات کا پتہ نہ چلا۔ یہ جوہری عبید اور اس کی بیوی اور کنیز کا ماجرا ہوا۔ اب تاجر عبد الرحمن کا ماجرا سنو۔ انہوں نے شیخ الاسلام اور تمام مرا کو بلا کر کہا، اے شیخ الاسلام، میری بیٹی کوکب صبا کا نکاح نامہ استاد عبید جوہری کے نام لکھ دے، اس کا مہر مجھے پورا مل چکا ہے۔ اور دونوں جشن ساتھ ساتھ منائے جانے لگے۔ شیخ الاسلام کی بیٹی کوکب صبا کی منہ دکھائی ایک ہی تخت رواں پر ایک ہی رات ساتھ ساتھ کی گئی۔ اسی طرح شام کے وقت قمر زمان اور استاد عبید کی منہ دکھائی ساتھ ساتھ ہوئی۔ عبید نے دیکھا کہ کوکب صبا اس کی بیوی سے 1000 درجے خوبصورت ہے۔ کچھ دونوں تک عیش و عشرت کے ساتھ زندگی بسر کرنے کے بعد وہ ایک روز تاجر عبد الرحمن کے پاس گیا اور کہنے لگا، چاچا مجھے وطن جانے کا اشتیاق ہے، وہاں میرا بڑا کاروبار ہے، میں اسے اپنے ایک کاریگر کے سپرد کر آیا تھا، چاہتا ہوں کہ وطن جا کر ساری چیزیں بیچ ڈالوں اور پھر لوٹ کر یہاں آ جاؤں۔ تاجر بولا، بیٹا میں تجھے دل سے اجازت دیتا ہوں، وطن کی محبت ایمان کا جز ہے، لیکن اگر تو بے اپنی بیوی کے جائے گا تو تیرا دل ڈاواں ڈول رہے گا کہ وطن میں رہوں یا بیوی کے پاس جاؤں، اس لیے بہتر ہے کہ اپنی بیوی کو بھی لیتا جا، پھر اگر تو یہاں آنا چاہے تو مرحبا۔ ہم لوگ طلاق بالکل نہیں جانتے، نہ ہماری عورتیں 2 بار شادی کرتی ہیں اور نہ ہم کسی شخص کو نکال کر باہر کرتے ہیں۔ جوہری بولا، مجھے ڈر ہے کہ شاید تیری لڑکی میرے وطن ساتھ نہ چلے۔ اس نے جواب دیا، ہمارے ہاں ایسی عورتیں نہیں جو اپنے شوہر کی مخالفت کرے یا اس پر ناراض ہو۔ جوہری بولا، برکت دے خدا تمہیں اور تمہاری عورتوں کو۔ اس کے بعد اس نے اپنی بیوی کے پاس جا کر کہا، میں اپنے وطن جانا چاہتا ہوں، تو کیا کہتی ہے؟ وہ بولی، جب تک میں کنواری تھی باپ کے حکم پر چلتی تھی، اور اب چونکہ میری شادی ہو گئی ہے شوہر کا حکم مانوں گی اور کبھی اس کی مخالفت نہ کروں گی۔ جوہری بولا، برکت دے خدا تجھے اور تیرے باپ کو اور رحمت بھیجے۔ اب وہ چچا سے رخصت ہوا اور اپنی بیوی کو لے کر بصرے پہنچا۔ اس کے دوست اور رشتہ دار اس کے خیر مقدم کے لیے گئے۔ وہ اب تک اسی خیال میں تھے کہ وہ حجاز گیا ہوا ہے، بعض اس کے آنے پر خوش تھے، بعض ناخوش، بعض کہتے تھے کہ پھر وہ آ گیا ہے، اب ہمیں پھر مسجدوں اور گھروں میں بند ہونا پڑے گا، یہاں تک کہ کتے اور بلیوں کو بھی بند کرنا پڑے گا۔ یہ تو ان کا ماجرا ہوا۔ اب بصرے کے حاکم کا قصہ سنو۔ جب اسے معلوم ہوا کہ جوہری آ گیا ہے تو وہ بہت ناراض ہوا اور اسے بلا کر کہا، تو چلا گیا
और मुझे खबर तक न की। क्या मैं इतना कम हिम्मत था कि तुझे सफ़र के लिए कुछ न देता? उन्होंने कहा, माफ़ कर वल्लाह, मैं हज पर नहीं गया था, बल्कि मेरे साथ ये बातें पेश आई थी। हाकिम ने कहा, वल्लाह, अगर मुझे खुदा का डर न होता तो मैं तुझे कत्ल करके इस लड़की से शादी कर लेता, ख्वाह इसमें मुझे खजाने के खजाने क्यों न खर्च कर देने पड़ते। लेकिन खुदा ने उसे तेरी किस्मत में लिख दिया है, इसलिए उसे अच्छी तरह से रखियो। उसके बाद हाकिम ने उसे इनाम दिया और वो चला आया। 5 साल तक लड़की के साथ बसर करने के बाद उसका इंतकाल हो गया। हाकिम ने उससे शादी की दरख्वास्त की, वो राजी न हुई और हाकिम से कहा, हम लोगों में कोई औरत अपने शोहर के मरने के बाद दूसरी शादी नहीं करती, लिहाजा न मैं तुझसे शादी कर सकती हूँ न किसी और से, ख्वाह तू मुझे मार ही क्यों न डाले। उसके बाद हाकिम ने पूछा, क्या तू अपने वतन वापस जाना चाहती है? उन्हें जवाब में कहला भेजा, अगर तू मेरे साथ नेकी करना चाहता है तो तुझे इसका बदला मिलेगा। हाकिम ने जौहरी का तमाम माल जमा किया और उसकी हैसियत के मुताबिक अपने पास से भी दिया और अपने एक वजीर के हमरा उसे रवाना कर दिया और 500 सवार उसके साथ कर दी। वजीर उसे लेकर उसके बाप के पास आ पहुंचा। मरते दम तक उसने शादी न की और कर भी कैसे सकती थी? जब उसने हाकिम से शादी नहीं की तो फिर किससे करती? अगर कोई शख्स ये ख्याल करे कि सब औरतें बराबर होती हैं तो उसके जुनून का कोई इलाज नहीं। पाक है वो दाद जिसके हाथ में सब कुछ है और जो कभी मरती नहीं। सब औरतें एक जैसी नहीं होती और सब मर्द एक से नहीं होते। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये कहानी अच्छी लगी तो जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरी लफ्ज़िशों को माफ़ कर दीजिएगा क्योंकि मेरी तबीयत कुछ नासाज है, इस वजह से कुछ सांस चढ़ा हुआ था। मिलते हैं ऐसी ही कहानी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।